बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी का आखिरी साल था कि एक दिन आप नमाज अदा करने के बाद मिंबर पर बैठ गए। आपने खुतबा पढ़ा और लोगों को नसीहत करने लगे। उसके बाद इरशाद फरमाया, ए लोगो, दूसरों की तरह मुझे भी अनकरीब इस दुनिया से रुखसत होना है। बस मुझसे वो बातें पूछ लो जो तुम नहीं जानते, ताकि तुम्हारी मालूमात में इजाफा हो। मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही। उसके बाद एक कूफी नौजवान अपनी जगह से उठा और कहने लगा, ए अली, अब जबकि आप हर चीज जानते हैं तो मुझे बताइए कि मेरी दाढ़ी में कितने बाल हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुस्कुराए और अपने होठों पर होंठ रख दिए, लेकिन अभी आपने कोई बात शुरू न की थी। मजलिस की खामोशी टूट गई और हर तरफ से चीमा गोइयों की आवाज आने लगी। सबने अपनी गर्दनें बुलंद की और सवाल करने वाले को देखने लगे और इंतजार करने लगे कि आप इस सवाल का क्या जवाब देते हैं। हाज़रीन में कुछ दुश्मन भी मौजूद थे, इसीलिए कहने लगे, आज अली जवाब ना दे सकेंगे। हर शख्स की दाढ़ी के बालों की तादाद अलग होती है, इसलिए हजरत अली को कैसे मालूम कि इसके बालों की तादाद कितनी है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दाना दोस्त कहने लगे, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसकी दाढ़ी के बालों की तादाद बता देंगे। दाना दोस्त कहने लगे, जो कुछ भी हो, लेकिन हजरत अली का जवाब दुरुस्त और मुनासिब होगा। जिस शख्स ने सवाल किया था अपनी जगह पर खड़ा था और सोच रहा था कि मालूम नहीं अली को मेरे सवाल का जवाब मालूम है भी या नहीं। अगर उसने कह दिया 3000 तो कैसे मालूम होगा कि जवाब दुरुस्त है या नहीं। इस तरह मजबूरन हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जवाब कबूल करना होगा, लेकिन इसकी दलील भी दरियाफ्त करूंगा। अगर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मजाक करते हुए जवाब दिया कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद तुम्हारे सर के बालों से निस्फ है, तो उस वक्त पूछूंगा कि मेरे सर के बालों की तादाद कितनी है। शायद ये कह दें कि तुम्हारी दाढ़ी के बालों से दुगनी, फिर उस वक्त एतराज करूंगा कि ये तो मजाक है, मैं दुरुस्त जवाब चाहता हूँ। चंद लम्हों के बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हाजरीन से पूछा, ए भाइयों, इस सवाल का दुरुस्त जवाब कौन जानता है। हाजरीन में से कोई शख्स जवाब देने के लिए तैयार ना हुआ और मजलिस में चंद लम्हे खामोशी रही और फिर से सरगोशियां शुरू हो गईं। दुश्मनों ने दोस्तों से कहा, तुमने देख लिया ना कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास कोई जवाब नहीं। दाना दोस्त कहने लगे, क्यों नहीं, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सबकी दाढ़ी के और बदन के बालों की तादाद भी मालूम है। अभी सब्र करो ताकि सब कुछ मालूम हो जाए। दाना दोस्त कह रहे थे, जल्दी ना करो, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चाहते हैं हमें भी सोचने का वक्त दें ताकि तुम्हारे जवाब की तरफ मुतवज्जे हो। किसी ने जवाब ना दिया। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में किम्बर नामी एक आजाद करदा गुलाम रहता था, जो मकतब अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तरबियत याफ्ता आपकी खिदमतगार और जानिसार था। सब लोग किम्बर को पहचानते थे। जब भी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद से निकलते तो किम्बर आपके हमरा रहता। उस वक्त भी वो दरवाजे पर निहायत खामोशी से खड़ा था। मस्जिद में होने वाली गिफ्तो शनीद सुन रहा था। जो मजलिस से कोई शख्स जवाब देने के लिए ना उठा तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने किम्बर को आवाज दी और कहा, आओ इस शख्स को जवाब दो। लोग इस तरह चीमा गोई कर रहे थे। दुश्मन कह रहे थे कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास कोई जवाब नहीं और पहलू दही से काम ले रहे हैं। अभी थोड़ी देर में किम्बर अपनी तलवार की जबान से उस शख्स के तंदान शिकन जवाब देगा। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चाहते थे कि उस शख्स को समझाएं, तुम्हारी दाढ़ी के बालों की तादाद जानता है, इसलिए मेरे लिए इसका जवाब देना जरूरी नहीं। दाना दोस्त कह रहे थे, उस शख्स का सवाल इतना अहम नहीं कि खुद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसका जवाब दें, हालांकि किम्बर भी इसे जानता है। इसी तरह हर शख्स कुछ न कुछ कह रहा था। किम्बर ने सवाल करने वाले कूफी नौजवान से कहा, ए मर्द, अगर तुम बदख्वा नहीं हो और सच्चे हो तो इस बात की तस्दीक करो। इस सवाल से तुम्हारा मकसद क्या है? ऐसा मालूम होता है कि तुम्हारा मकसद इल्म में इजाफा नहीं, बल्कि तुम्हारी गफलत और बदबख्ती ने इस बात पर आमादा किया है कि मुसलमानों की पेशवा से अजीब व गरीब सवालात पूछूं, या फिर चाहते हो कि अपने आप को नाजुक मिजाज और ज़ेरक साबित करूं और हैरत अंगेज सवालात से जाहिलों की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराना चाहते हो, या शायद समझते हो तुमने कोई अहम और मुश्किल मसला दरियाफ्त किया है जिसका कोई जवाब नहीं। लेकिन याद रखो, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को तमाम बातें मालूम है जिसमें तुम्हारी भलाई है। मैं तुम्हें जवाब दे सकता हूँ, लेकिन इससे कबल तुम्हारे सवाल का जवाब दूं, तुम्हें मालूम होना चाहिए कि तुम्हारी दाढ़ी के हर बाल में एक शैतान छुपा बैठा है जो तुम्हारे दिल में वसवसे डालता है और तुम्हें राह रास्त से दूर कर रहा है। ए मर्द, हम हर रोज 5 नमाजों में कई मर्तबा अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि हमें सीधे रस्ते और नेकों के रस्तों पर चला
اور ہمیں محروموں اور گمراہوں کے رستے سے دور رکھ۔ لیکن تمہارا سوال اس قسم کا نہیں ہے کہ گمراہی سے بچے رہو۔ جو شخص راہ راست کی تلاش میں رہتا ہے وہ نیکی اور بھلائی کے سوالات پوچھتا ہے اور ایسی دعا مانگتا ہے جس کے نتیجے یا حاصل کرنے میں اس کی اپنی یا دوسروں کی سعادت اور بھلائی ہو۔ یہ تو محض شیطان کا وسوسہ ہی ہو سکتا ہے جو انسان کو ایسی چیزوں کو پوجنے اور جاننے پر آمادہ کرتا ہے جس میں کسی کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں تمہارا جواب دے سکتا ہوں، لیکن یاد رکھو انسان کی عمر چھوٹی ہے۔ جو لوگ اپنا وقت عمر اور سوچ بےہودہ باتوں میں ضائع کرتے ہیں تو انہیں مفید باتوں کے سیکھنے کا موقع نہیں ملتا۔ اس وقت ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں رہتی، وہ کمزور اور زیر دست بن جاتے ہیں اور دشمن ان پر غلبہ پا لیتا ہے۔ پھر ایسے لوگ آ جاتے ہیں جو ان پر حکومت کرتے ہیں۔ ہماری رہنمائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب موجود ہے جس میں کوئی کمی بیشی نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی کتاب بھی آسمان کے ستارے، فرشتوں اور پیغمبروں کی تعداد بیان نہیں کرتی، اس لیے کہ کئی چیزوں کا شمار کرنا بے حاصل ہے جب تک کہ اس میں کوئی فائدہ نہ ہو۔ ذرا سوچو کہ جو شخص بیمار کے نفس کی گنتی کرتا ہے وہ طبیب کہلاتا ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ ایسا شخص بیماری کا سبب دریافت کرتا ہے۔ یوں ہی دین کی پیشوا انسانی روح کے طبیب ہوتے ہیں۔ ہمارے پیغمبر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی لیے تشریف لائے کہ لوگوں کی راہ راست پر رہنمائی فرمائے۔ اس لیے تشریف نہیں لائے کہ سالن میں پکی ہوئی دال کے دانوں کا شمار کیا جائے یا اپنی اور دوسروں کی داڑھی کے بال گنے جائیں۔ سوال کرنے والا ابھی تک نہایت بے صبر تھا، اس لیے کہنے لگا، ایک عمر تو نے واضح نصیحت تو کر دی لیکن میں نے سوال کا جواب نہیں دیا۔ کمبر نے کہا، اس کام میں مشغول ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ موضوع زیر بحث زیادہ روشن ہو سکے، اس لیے مجھے بتاؤ کہ تمہارا پیشہ کیا ہے؟ سوال کرنے والے نے کہا، میرا پیشہ ترازو سازی ہے۔ میں کھجور کی لکڑی، اس کے ریشے اور پتوں سے ترازو بناتا ہوں اور فروخت کرتا ہوں۔ لیکن میرے پیشے اور میرے سوال میں کون سا ربط ہے؟ کمبر نے کہا، اس میں ربطی یہ ہے کہ اگر یہ ترازو ساز 1 سال خرچ کرے اور کوشش کرے کہ عمدہ اور بہتر ترازو بنائے تو یقیناً ایسے ترازو کی پائیداری اور فائدہ زیادہ ہوگا، لیکن اگر وہ 2 دن صرف کریں اور خود ہی اندازہ کرتا رہے کہ چند ماش اور چنا کے دانے ہم وزن ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس نے اپنا وقت ضائع کیا ہے۔ اس میں شک نہیں کہ جانے اور سمجھے میں سعادت ہے، لیکن مفید باتوں کو جاننا اور سمجھنا چاہیے۔ ہاں، اگر تم سمجھتے ہو کہ تمہاری داڑھی کے بالوں کی گنتی تمہارے لیے سود مند ہو سکتی ہے تو میں تجھے اس کا جواب بھی دے سکتا ہوں، تمہیں مطمئن بھی کر سکتا ہوں۔ سوال کرنے والے نوجوان ابھی سنبھلنے بھی نہ پایا تھا، کہنے لگا، مجھے اس کا کوئی خاص فائدہ معلوم نہیں، تاہم میں نے ایک سوال پوچھا ہے جس کا جواب جاننا چاہتا ہوں۔ کمبر نے کہا، مجھے بھی اس میں کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، لیکن ایسے سوال کی حیثیت دوسروں کا وقت ضائع کرنے کے علاوہ کچھ نہیں ہے، تاہم ابھی تک اپنے سوال کا جواب مانگنے پر اصرار کر رہے ہو۔ بہت بہتر کیا، تم گنتی اور حساب جانتے ہو اور 1000 سے لے کر 10,000 تک گنتی کر سکتے ہو۔ اس نے کہا، ہاں جانتا ہوں۔ کمبر نے کہا، اے بھائی، جو لوگ عقل مند ہیں وہ کئی مفید کام کرتے ہیں۔ اگر تجھے کسی کام کی فکر نہیں ہے اور نہ ہی کوئی مفید سوال پوچھنا چاہتے ہو تو میں بھی سمجھتا ہوں کہ ممکن ہے اس گنتی سے تمہارا کوئی ذاتی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ بہرحال یہ کام نہایت آسان ہے۔ تمہاری داڑھی کافی لمبی ہے، اسے کینچی سے کاٹ دو اور اپنے سامنے رکھ لو اور بیٹھ کر نہایت آرام سے گنتی کر لو کہ اس میں کتنے بال ہیں۔ اگر اب بھی راضی نہیں ہو تو مجھے بتاؤ۔ مسجد میں بیٹھے لوگ خوش ہوئے، کہیں چہروں پر مسکراہٹ چھا گئی، گنگناہٹ شروع ہو گئی۔ 200 دشمن ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ دشمنوں نے کہا، ہم بھی اس موضوع سے غافل تھے۔ کمبر درست کہتا ہے۔ دانا دوست کہنے لگے، واقعی عجیب سوال ہے اور عجیب جواب۔ دانا دوستوں نے کہا، یہی وجہ تھی کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جواب کے لیے اپنے غلام کو حکم دیا۔ سوال پوچھنے والے نے شرمندگی سے کہا، کمبر تو نے درست کہا اور مجھے غفلت کے خواب سے بیدار کر دیا اور راہ راست پر لے آیا۔ اب میں اپنی داڑھی کے بالوں کی گنتی معلوم نہیں کرنا چاہتا۔ پہلے تو میں بھی خوش تھا کہ عجیب سوال پوچھ رہا ہوں، لیکن اب سمجھ گیا ہوں کہ کوئی عیب اور بے حاصل مسئلہ پوچھنا ہنرمندی نہیں۔ میں شیطانی وسوسوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں۔ اس کے علاوہ اس امر سے زیادہ خوش ہوں اگرچہ سوال بےہودہ تھا لیکن جواب دینے والا عقل مند تھا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔